अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर खान का ये प्लान तो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। और धांधली करने वाले बुरी तरह इस वक्त फंस चुके हैं। और जितनी जीती हुई सीटें जहां पे फार्म 45 के मुताबिक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती हुई थी, जो कि पंजाब की जो है वो कौमी असम्बली के पंजाब के अंदर से सिर्फ 40 सीटें कौमी असम्बली की और 80 सूबाई असम्बली की सीटें जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती हुई है फार्म 45 के मुताबिक। लेकिन फार्म 47 में जो है वो दूसरे लोगों को जितवा दिया गया, वो वापस करना पड़ेंगी अब और अगली गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाने जा रही है। ये भी चले खुशखबरी मैं आपको दे देता हूँ इसी वीडियो में, ये भी डिटेल आपके सामने रखते हैं। खबरें बड़ी अहम है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद है। जितना ज़्यादा आप इस वीडियो को लाइक और कमेंट्स करेंगे उतना ही ज़्यादा इसको देखा जाएगा। नाज़िर सबसे पहले तो प्लान के ऊपर आ जाते हैं। जो प्लान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सामने आया है, अब आपको याद है कि आज जो है वो अल जजीरा ने जो है वो जो ये गवर्नमेंट बनाने जा रही है मिनॉरिटी के जिन्होंने ऐलान किए हुए हैं, अभी तो इनकी गवर्नमेंट बनती हुई भी नज़र नहीं आ रही आज का जो सिनेरियो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन वो जो जिन्होंने ऐलान किया शहबाज शरीफ वगैरह ने, उनको अल जजीरा ने मैंडेट चोर कह दिया है। और अब ये भी खबर वायरल हो रही है। और बाकी भी आपको पता है कि इस वक्त मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो है वो एहतजाज भी चल रहे हैं। जो हज़ारा डेमोक्रेटिव मूवमेंट है वो भी पुरअमन एहतजाज कर रही है। और उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब जब एंटर होते हैं तो गेम जो है वो टोटल चेंज हो जाती है। नाज़िर अब हुआ क्या है, इमरान खान साहब से असद कैसर ने मुलाकात की है, बैरिस्टर सैफ ने। सबसे पहले वहाँ की अपडेट ले लीजिएगा। उन्होंने जो ऐलान किया है इमरान खान ने वज़ीर आज़म का, जिसके लिए इजाज़त दी है जिस नाम की, वो हैं उमर अयूब साहब। अब असद कैसर साहब ने ये भी कहा, उससे पहले हमाद अजहर साहब का ट्वीट आता है, लेकिन सबसे पहले जो उसके बाद गुफ्तगू होती है असद कैसर साहब, इन्होंने कहा कि हम शाम तक जो है वो एहतजाज की कॉल दे रहे हैं। अब ये प्लान किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। इस हवाले से जो हमाद अजहर साहब हैं उन्होंने जो ट्वीट किया, उन्होंने लिखा कि पंजाब के तमाम उम्मीदवारान और कारकुनान पुरअमन एहतजाज की हंगामी बुनियादों पर तैयारी शुरू करें। ये तैयारी हर वार्ड और यूनियन कौंसिल की सतह पर होगी। हर वार्ड और यूनियन कौंसिल से जुलूस निकलेंगे। अवाम उसके बाद एहतजाज के दिन और मुकाम का किसी भी वक्त शॉर्ट नोटिस पर ऐलान होगा। अवाम को अपने चोरी हुए पब्लिक मैंडेट के लिए इमरान खान की कॉल पर निकलने के लिए तैयार रखें। उधर से असद कैसर ने ये बात की। अब नाज़िर ये बुरी तरह फंस कैसे गए। इमरान खान ने, एक तो असद कैसर ने कहा, जो मैंने कहा कि गवर्नमेंट अगली बनने जा रही है, ये सुन लें। एक तो असद कैसर ने कहा कि पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात के लिए जो है वो पार्लिमानी कमेटी तश्कील हम देने जा रहे हैं। ठीक है, यानी कि जो मैंने कहा ना गवर्नमेंट अगली बनने जा रही है, यानी कि पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर अगर ये सीटें वापस नहीं भी मिलती, और उससे पहले भी जो है वो आपको बताया था जो शेर अफजल मरवत हैं कि वो कर रहे हैं, क्या कहते हैं, राब्ते कर रहे हैं जरदारी साहब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, और मिन्नतें कर रहे हैं गवर्नमेंट बनाने के लिए, और इसी में उनका फ़ायदा भी उनको, क्योंकि आपको पता है कि वो जो अपोजिशन में बैठने के लिए उन्होंने ऐलान किया, उसकी वजह यह है कि अगर वो नून लीग के साथ बैठते हैं तो उनका सियासी फ्यूचर ख़त्म जो वो होता है, जिसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये ऐलान किया। तो नाज़िर एक तो पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात के लिए पार्लिमानी कमेटी, और दूसरी खबर ले लीजिएगा, अभी कल जो हमने भी बात की कि मौलाना फजल रहमान साहब जो बाहर आए हैं, इमरान खान ने मौलाना फजल रहमान के साथ मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी है। यानी कि अब मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मिलके, जो अभी मैंने आपके सामने चीज़ें रखी कि मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मिलके मुज़ाकरात और एहतजाज बड़े पैमाने पर जब होगा तो आप अंदाज़ा लगाएं कि जो धांधली करने वाले हैं, जो सीटें, जिस तरह जो वो मेतला साहब ने भी ये बात की, एक तो अल जजीरा ने कहा ना मैंडेट चोर, इंटरनेशनल मीडिया ये सारी बातें कर रहा है, शायद मेतला ने ये बात की। उन्होंने कहा कि अहम इलेक्शन अपडेट, पंजाब में लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, बहावलनगर और दीगर अजला में भी आरओज़ और दीगर बाअसर ऑफिसरों ने उम्मीदवारों से पैसे लिए, और बलूचिस्तान में आरओज़ और दीगर ऑफिसरों ने हारने और जीतने वाले दोनों तरफ से पैसे लिए। KPK में भी दोनों तरफ से पैसे लेकर नताइज तब्दील किए गए। यानी कि आप अंदाज़ा लगाएं, वो आरओज़ जिनके ऊपर तहरीक इंसाफ ने एतराज़ भी उठाया था, और काजी फ़ायद ईसा साहब ने रात गए अदालत लगा के कहा कि नहीं, इनसे अच्छा कोई इलेक्शन नहीं करवा सकता।
کیونکہ یہ حکومت کے متحد ہوتے ہیں اور یہ جو بیوروکریسی ہوتی ہے یہ اسی طرح جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ کرپشن کا گڑھ ہے، اور جو بیوروکریٹ سے آفیسر ہوتے ہیں وہ کرپٹ ترین ہوتے ہیں اور ان کو خریدا بھی جا سکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، اب یہ بڑے لیول کے اوپر جو دھاندلی ہوئی ہے، ایک تو پیپلز پارٹی کے ساتھ مذاکرات اور پھر جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مذاکرات اور اس کے بعد جو احتجاج کی کال دے دی گئی ہے، تو اب آپ اندازہ لگائیں وہ جو 40 قومی اسمبلی کی سیٹیں اور 80 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں جو ہیں وہ واپس کیوں نہیں ملیں گی؟ نہیں بھی ملتی تو اگلی گورنمنٹ جو ہے وہ بنانے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ اب ناظرین کرام، یہ میں نے تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھ دی، اور اس کے علاوہ اب اور خبر لے لیجئے گا۔ یہ ایک تصویر ذرا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اس تصویر سے بھی آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح کی چیزیں جو اب ان کے حوالے سے جو ہے وہ چل رہی ہیں۔ یہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ یہ ڈان اخبار نے جو ہے یہ تصویر جو ہے وہ لگائی ہے۔ اس تصویر کو دیکھیں غور سے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب شیروانی جو ہے وہ اس کو پہننے کے لیے راضی نہیں ہیں نواز شریف صاحب، اور وہ اس کے آگے۔ اب ناظرین کرام، اب ایک اور بھی کل میں نے جیسے آپ کو اپڈیٹ کیا تھا کہ ابھی مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جو ہے وہ ابھی ان کا صرف اعلان ہوا ہے، تو کل جو پنجاب کے چیف سیکرٹری صاحب ہیں وہ مریم نواز کے پاس جو ہیں وہ جا کر کے جاتی عمرہ میں ملے، ملاقات لی اور ان کو بریفنگ دی۔ تو ناظرین کرام، اس کے بعد جو ہے اب بڑے لیول کے اوپر ایک جانب تو میں نے آپ کے سامنے پلان رکھا، اب نون لیگ کا یا مریم نواز کی جو ذہنیت ہے یا ان کا جو سیاسی فیوچر ہے یا ان کا جو ذہن ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ ابھی کل ہی انہوں نے میٹنگ کی، تو آج جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جو جیتے ہوئے لوگ ہیں، ایک تو خبر آ رہی ہے کہ ایم این ایز اور ایم پی ایس جو ہیں وہ ان کی گرفتاریوں اور ان کو گرفتار کیا جائے گا اور ان کی وفاداریاں تبدیل کروائی جائیں گی، اور دوسری جانب آج پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ رکن پنجاب اسمبلی احمد رشید بھٹی کو حراست میں لے لیا گیا ہے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یا تو وہ جلد نون لیگ کی حمایت کا اعلان کریں گے یا استحکام پاکستان پارٹی کے دفتر سے وہ بازیاب ہوں گے، اور یہ جاتی عمرہ پی پی 163 آئی تھنک ان کا حلقہ ہے، جاتی عمرہ کے ساتھ ان کو وہاں سے اٹھا لیا گیا، اور اب بڑے لیول کے اوپر جو ہے اب یہ کریک ڈاؤن دوبارہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، صورتحال بڑی انٹرسٹنگ ہو گئی ہے آنے والے دنوں میں، کہ آپ اندازہ لگائیے جس طرح یہ تمام چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ خان صاحب کا اہم جیل سے پیغام بھی سن لیجئے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا کہ امریکہ نے تمام الیکشن کو مانیٹر کیا، امریکہ کی طرف سے جو بیان آیا اس پر مزید وزن ڈالنا چاہیے، الیکشن دھاندلی سے متعلق یہ کاسمیٹک بیان ہے، امریکہ نے ہر دور میں یا تو ڈکٹیٹر کی سرپرستی کی ہے یا کرپٹ لوگوں کو حکمران بنایا ہے یا سپورٹ کیا ہے، ایسے لوگوں کو مسلط کر کے جمہوریت کو نقصان پہنچایا، امریکہ کے پاس موقع ہے، پاکستان میں ہونے والی دھاندلی پر نظر رکھیں اور اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے سدباب کریں، امریکہ جمہوریت کا چیمپئن بنتا ہے، وہ پاکستان میں الیکشن کی شفافیت پر آواز اٹھائے۔ عمران خان نے جیل سے یہ پیغام امریکہ اور ان کے دیگر اتحادی ممالک کے لیے دیا ہے۔ بیرسٹر سیف کی اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو جو میں نے بھی آپ کے سامنے اسد کیسر کی، اور یہ انہوں نے مل کے یہ گفتگو کی ہے۔ تو ناظرین کرام، یعنی کہ خان ڈٹ گیا ہے، اور خان کے ساتھ بڑی سپورٹ جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی اگر مل گئی تو دھاندلی کرنے والوں کو یہ تمام سیٹیں واپس کرنا پڑیں گی اور ان کو مزید ذلیل بھی ہونا پڑے گا۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔